नाज़रीन, असां पंहिंजे प्रोग्राम अफ़्तार ते गुफ़्तार में हिकु दफ़ो ॿीहर हाज़िर आहियूं ऐं अॼु असांजो महिमान आहे खुर्रम शेर ज़मान, जंहिंजो तालुक़ु पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां आहे ऐं डिफेंस मां सिंध असेंबली जो चूंडियल नुमाइंदो आहे। अचो त साणस ऐं कचहरी जो सिलसिलो जारी रखूं। खुर्रम शेर ज़मान साहब, आपकी मेहरबानी। खुर्रम शेर ज़मान साहब, आप सियासत में कैसे आए और कब आए? सियासत में मैं आया हूँ इलेक्शन जो हुए हैं 2013 के, उससे 2 महीने पहले, और 23 मार्च 2013 में जो चेयरमैन इमरान खान साहब का एक जलसा था लाहौर का, तो वो स्पीच जब मैंने उनकी देखी तो मैं बहुत मुतासिर हुआ उनसे, और मुझे ख्याल आया कि मुझे सियासत में जाना चाहिए। और थोड़ा सा बैकग्राउंड में आपको बताऊं कि मैं ज़िंदगी में कभी किसी किस्म की सियासत में नहीं था, ना स्कूल डेज़ में ना कहीं कॉलेज डेज़ में, लेकिन हमेशा से एक ख्वाहिश थी कि मुल्क के लिए कुछ करना है, और अल्लाह ताला से नमाज में दुआ करता था कि या अल्लाह ताला तो मुझे तौफीक अता फरमाना है कि मैं अपने मुल्क के लिए कुछ करूं। तो उस 23 मार्च के जलसे के बाद कुछ ऐसा एहसास हुआ कि ये वक्त है और मुझे जाना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए, और अल्लाह का ऐसा करम था कि मौका मिल गया, और अल्हम्दुलिल्लाह टिकट भी मिल गई, यकीन था कि मिल जाएगी, और अल्लाह ताला ने जीत भी दे दी। उसका भी यकीन था कि अल्लाह ताला, क्योंकि ये सारा सिलसिला जो था वो मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला के साथ ही मेरा था, किसी सियासतदान के साथ नहीं था। इस राह में मैंने चलना था, और मैं सियासत को जो है एक इंसानियत की खिदमत समझ के करता हूँ, तो आसानियाँ बहुत ज़्यादा है अल्हम्दुलिल्लाह। आप कितनी जल्दी कामयाबी, 2 माह पहले जो है वो तहरीक इंसाफ में शामिल होना, टिकट हासिल करना, जीत जाना, सिंध असेंबली में ओथ लेना, इस पे आपके मुखालफिन आप पे रशक तो करते होंगे। देखिए रफ़ीक भाई, बात असल में ये है कि अगर आपको ये मालूम होना कि आप सच्चे हो, आप झूठ नहीं बोलते हो, आप गलत रास्ता इख्तियार नहीं करते हो, और आप ये समझते हो कि आप जो है एक अच्छे कॉज के लिए हो, तो आपको ये फ़र्क नहीं पड़ता है कि कोई क्या कहता है कोई क्या नहीं कहता है। मैं आपसे बताऊं कि तकरीबन 15 से 16 लोग थे जो मेरे से ज़्यादा पुराने थे, और 15-16 साल से ज़्यादा पुराने थे, लेकिन मैं समझता हूं कि मुझे यकीन था कि मुझे टिकट मिलेगी। हालांकि लास्ट डेज़ में मुझे मिली है, क्योंकि मुझे हमेशा यही एक एहसास होता था कि मुझे भेजने वाला मेरी जो ना मेरे मालिक की ज़ात है, और मुझे इंशाअल्लाह ताला टिकट भी ज़रूर मिलेगी। और मेरे को ये भी यकीन था कि चाहे मेरे सामने जितनी भी बड़ी अपोजिशन हो, चाहे जितनी बड़ी पार्टी हो, चाहे जितने बड़े से बड़े ठप्पे मारने वाले हों, मुझे अपनी जीत का पहले से यकीन था, और ये भी यकीन है आज भी कि मैं इंशाअल्लाह ताला सर्व करूँगा लोगों को, और अपोजिशन में रहते हुए मौजूदा गवर्नमेंट से ज़्यादा परफॉर्म करके दिखाऊँगा, और कर भी रहा हूँ। आपकी जीत के पीछे कौन था? फरिश्ते थे? मेरी मेहनत थी। देखिए, वोट तो सिर्फ़ और सिर्फ चेयरमैन इमरान खान को वोट मिला है, मुझे वोट नहीं मिला है, लेकिन मैंने मेहनत जो है वो पूरी की है। मेहनत के अंदर कहीं कमी नहीं छोड़ी। डेली में 2 महीने 250-300 आदमी से मिलता था, सुबह शाम दिन रात मेहनत की। यहाँ तक कि मैं आपको बताऊँ कि इलेक्शन से 1 दिन पहले मुझे 103 बुखार था, और उस बुखार में भी मैं काम कर रहा था कि मुझे ये था कि अगर मैं कुछ कर रहा हूँ तो उसमें मेरी मेहनत की कोई कमी ना हो, कहीं कल को मुझे ये अफसोस ना हो कि काश मैं ये कर लेता तो शायद मेरी जीत हो जाती। तो हक हलाल की मेरी ये सीट है, मेहनत बहुत की है, लेकिन वोट खुर्रम शेर ज़मान को नहीं मिला है, वोट सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान को मिला है। हम उनके खाली नुमाइंदे हैं। इन इलाकों से हमेशा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जीती थी, लेकिन इस मरतबा आप आए हैं, तो आपने लोगों को किस तरह कायल किया कि उन्होंने आपको वोट दिया? देखिए, मैं अगर आपको अपनी पर्सनल बात कहूँ ना, कि मैं दिन में डेली 300 लोगों से मिलता था, और मुझे आज तक वो अपनी पिच एक याद है जो मैं लोगों से कहता था। जैसे घर पे बेल बजाता था, लोग दरवाज़ा खोलते थे, कोई अगर फ़र्ज़ करें लेडीज़ आई, तो मैं कहता था कि जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम शेर ज़मान है, और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से PS 112 से आपके एरिया से कैंडिडेट हूँ, और मैं आपको नए पाकिस्तान का पैगाम देने आया हूँ, और ख़ान साहब का सलाम देने आया हूँ, और आपसे गुजारिश करने आया हूँ कि आप वोट डालने के लिए ज़रूर आइएगा बाहर। तो हमेशा मेरे लोगों से यही गुजारिश होती थी कि आप वोट डालने आएँ। देखें, लोग पूरी पाकिस्तान के अंदर चेंज के लिए निकले। पूरे मुल्क में तहरीक इंसाफ को जितना वोट मिला है वो मैं नहीं, मेरे से ज़्यादा आप बेहतर जानते हैं। मैं अपनी आँखों से बता सकता हूँ कि मैंने अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में एक शख्स को सुबह के 11 बजे व्हील चेयर पर ड्रिप लगे हुए जो है आते हुए देखा था। तो मैं समझता हूँ अगर पूरे पाकिस्तान में भी अगर एक शख्स निकल कर आ जाए ना, किसी एक शख्स के लिए ड्रिप वाली हालत के अंदर हॉस्पिटल से इमरजेंसी से उठ के, तो मैं समझता हूँ कि उसको पूरे मुल्क ने वोट दिया है। अगर एक इंसान इतनी तकलीफ़ में आ जाता है, तो आप अंदाज़ा लगाएं, लोग ऑस्ट्रेलिया से आए हैं जो दुनिया का सबसे कोने में इस वक्त एक मुल्क है, दुबई से करीब दुनिया भर से लोग यहाँ पे वोट डालने आए हैं। तो देखिए, हमारे साथ तो एक नाइंसाफ़ी हुई है, एक हमारे साथ जुल्म हुआ है, और उस जुल्म के पीछे जो है हम आवाज़ उठा रहे हैं, और उसके लिए हम जद्दोजहद कर रहे हैं,
اور اللہ تعالی ہمارے لیے آسانی کریں. آپ کی میرٹ کیا بنتی تھی ٹکٹ لینے کے حوالے سے؟ دیکھیں میری میرٹ میں سمجھا نہیں, میرٹ سے مطلب کیا مراد آپ کی؟ میرٹ تو انسان کی یہی ہوتی ہے نا کہ اگر آپ سیاسی پارٹیوں کے اندر ایک روایت دیکھیں جو چلتی ہوئی آ رہی ہے کہ پارٹیوں کے اندر پیسہ دیا جاتا ہے, ٹھیک ہے, وہ اس کی میرٹ بن جاتی ہے. اور سیاسی پارٹیوں کے اندر سالوں سال پرانی وابستگی ہوتی ہے, وہ اس کی میرٹ بن جاتی ہے. لیکن دیکھیں پاکستان تحریک انصاف ایک بہت ڈیفرنٹ پارٹی ہے. یہاں پہ ہر شخص کو موقع دیا جاتا ہے. یہاں پہ یہ نہیں دیکھا جاتا ہے کہ انسان کتنا پیسے والا ہے, انسان کتنا غریب ہے, وہ شخص جو ہے پارٹی سے کتنا پرانا ہے. یہاں پہ اگر یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ شخص پرفارم کر سکتا ہے تو اسے موقع دیا جاتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر مجھے موقع پاکستان تحریک انصاف نے دیا ہے تو الحمدللہ میں بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں اور میں سر اٹھا کے کہہ سکتا ہوں کہ میں نے الحمدللہ کوئی ایسا کام آج تک اس سیاست میں حلف اٹھانے کا کوئی غلط کام ایسا نہیں کرا کہ جس سے میری پارٹی کو, میرے ملک کو یا میرے ووٹر کو شرمندگی ہو. اور میں نے ہر کام محنت سے, نیک نیتی سے کیا ہے. اور اپوزیشن میں ہوتے ہوئے میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ باقی ایم پی ایس سے میں زیادہ کام کرتا ہوں, زیادہ پرفارم دکھاتا ہوں. ہاں میں ڈیولپمنٹ ورک نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ ہمیں کوئی گورنمنٹ کی طرف سے 1 روپیہ بھی فنڈ نہیں ملا ہے. ہاں میں کوئی روڈز نہیں بنا سکتا ہوں, لیکن اس کے باوجود میں نے لوگوں سے زکوٰۃ کے پیسے لے کے واٹر فلٹر پلانٹس لگوائے ہیں. لوگوں سے زکوٰۃ کے پیسے لے کے میں نے جو بند فلٹر پلانٹس ہیں مشرف کے دور کے, وہ میں نے کھلوائے ہیں. اور اس کے علاوہ میں نے کھڑے ہو کے لوگوں کی گلیوں میں, ان کی سڑکوں میں جھاڑو لگوائے ہیں. 1 سال سے جو کچرا پڑا تھا اس کو میں نے کھڑے ہو کے کھلوایا ہے. پرسوں کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ صدر میں پاسپورٹ آفس کے پیچھے ایک نالا میں نے کھلوایا ہے جو 12 سال کے بعد اس کی صفائی ہوئی ہے, جس کے اندر سے میں نے 256 ٹن جو ہے کچرا نکوالا ہے. 80 ٹرکوں کا استعمال ہوا ہے, جو کہ سننے کو ایک بہت گندی بات لگتی ہے کہ نالے کی صفائی کرائی کہ ایم پی نے, لیکن ایک بہت بڑا کام ہوا ہے. کل کو جب بارش ہوگی تو لوگوں کو پتہ چلے گا کہ یہ کیا کام ہوا ہے. جبکہ پوری سڑکیں آپ کی جو بند, مطلب سمجھے کہ 20% کراچی کا پانی اس جگہ سے گزرتا ہے. خرم شیر زمان صاحب, آپ نے پہلا روزہ کب رکھا یاد ہے؟ نہیں, یاد نہیں ہے بالکل بھی. مجھ سے سوال ایک دفعہ پہلے بھی کیا گیا تھا, لیکن ہمارے گھر میں ایک دیکھیں یہ چیزیں گھر سے ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ کے گھر میں آپ کے ماں باپ, آپ کے بہن بھائی, اگر آپ کی فیملی کے اندر یہ ایسا رواج گھر کے اندر ہے روزے رکھنے کا, نمازیں پڑھنے کا, اور افطاری کے وہ اہتمام کرنے کا, اور سحری کے وہ اہتمام کرنے کا, تو آپ روزے رکھیں گے. آپ کی جب عمر آئے گی, تو میں تو کافی بچپن سے روزے رکھ رہا ہوں, اور مجھے اسکول ڈے سے بھی یاد ہے کہ اسکول ڈے میں بھی میرا روزہ ہوتا تھا. اور یہ مجھے یاد نہیں ہے کہ میں نے جب روزہ رکھنا شروع کیا ہے تو آج تک کبھی بھی روزہ کوئی میرا کبھی بھی چھوٹا نہیں ہے روزہ. آپ کا بچپن کہاں گزرا؟ دیکھیں میری پیدائش ہے ایم اے جنرل روڈ کی, جہاں پہ جس ایریا کو آج پلازا اسپیئر پارٹس مارکیٹ کہتے ہیں, وہاں میرا بچپن, میری پیدائش وہاں پہ تھی. اور جب میں کلاس 3 میں تھا تو میں اس کے بعد جو ہے کلفٹن میں آ گیا تھا. تو کلفٹن میں تقریباً میں 20-22 سال وہاں رہا ہوں. اب 4 سال ہو گئے مجھے ڈیفینس میں شفٹ ہوئے ہوئے, اور جو میرا کاروبار ہے وہ صدر کے اندر ہے. تو یہ سب بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو میری پیدائش ہے, جو میرا کاروبار ہے, جہاں میں نے اپنا بچپن گزارا ہے, اور جہاں پہ میں نے اپنا سارا وقت زندگی کا اب تک گزارا, وہ میری پوری کانسٹیٹوئنسی ہے. میرے رشتہ دار بھی میرے ہی حلقے کے اندر رہتے ہیں. تو یہ میرے لیے بہت آسانی ہے کہ میں اپنے گھر کو بھی ٹائم دے پاتا ہوں, اور میں اپنے گھر سے نکل کے اگر دوستوں کے پاس بھی جاتا ہوں, فیملی کے پاس جاتا ہوں, کاروبار پہ جاتا ہوں, اپنے علاقے میں جاتا ہوں, تو پوری میری کانسٹیٹوئنسی ہوتی ہے. تو میرا سارا دن جو گزرتا ہے وہ میرے حلقے کے اندر ہی گزر رہا ہوتا ہے. آپ کی ایجوکیشن؟ میری ایجوکیشن جو ہے میں نے BCom کیا ہوا ہے, اور میرا ایسا سلسلہ تھا کہ میں نے یونیورسٹی آف منیسوٹا میں میرا ایڈمیشن بھی ہو گیا تھا, اور میں نے سمجھیں کہ میں نے ہر چیز ڈیسائیڈ تھی, اور میں نے جانا تھا فار فردر ہائر ایجوکیشنز. لیکن کچھ ایسی فیملی پرابلمز آ گئیں کہ جس کی وجہ سے میں اپنی پڑھائی کو آگے کنٹینیو نہیں کر سکا. اور جب میں کلاس 7 میں تھا تو اس وقت سے ہی میں نے اپنے فیملی بزنس کو دیکھنا شروع کر دیا تھا. تو ایجوکیشن ساتھ ساتھ ہوتی تھی, لیکن ساتھ ساتھ کام بھی ہوتا تھا. گھر کے حالات ایسے تھے کہ مجھے اپنا انپٹ دینا بہت ضروری تھا فیملی بزنس کے اندر بھی. تو اسی طرح وقت گزرا ہے, اور آج تک اسی طرح وقت چل رہا ہے. خرم شیر زمان بچپن میں شرارتی تھے, کس قسم کی شرارتیں کرتے تھے؟ شرارتی تو میرے خیال سے فیملی ممبرز بتا سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ بس جس طرح سب کھیلتے کودتے تھے, اور جو ایک ہر گھر کی روٹین ہے, کیونکہ میری زیادہ وقت میرا ایک اپارٹمنٹ کے اندر گزرا ہے. تو دیکھیں اپارٹمنٹ کی لائف اور گھر کی لائف بہت ڈیفرنٹ ہے. اب جیسے میرے بچے ہیں وہ ایک گھر کے اندر پیدا ہوئے ہیں,
ہماری رہائش جیسے بھی ڈیفینس میں. لیکن جو میرا وقت گزرا ہے وہ ایک اپارٹمنٹ کے اندر گزرا ہے جہاں پہ ہم لوگ کوئی 15 سے 16 دوست ہوتے تھے جو روز شام 5 بجے جو ہے نا اپنے ٹیوشن سے آنے کے بعد پڑھنے کے بعد نیچے اتر جاتے تھے, مغرب تک کھیلتے تھے. تو وہ لائف جو میرے خیال سے اتنی کھیل کود والی میری گزری ہے, شاید وہ ماحول بچوں کو میرے اس طریقے کا نہیں مل پائے گا. کیا کھیلتے تھے؟ بچپن میں جب چھوٹے ہوتے تھے تو ہم لوگ بہت سے گیمز ہوتے تھے, ہائیڈ اینڈ سیکس بھی کھیلتے تھے, اور کرکٹ بہت کھیلی ہے میں نے. کرکٹ تو خیر میں نے بہت کھیلی ہے, ابھی 4-5 سال پہلے میرا ایک فریکچر ہو گیا تھا, میں گر گیا تھا تو میں نے چھوڑی ہے. فٹ بال بہت کھیلی ہے, اور ہم اپنے اپارٹمنٹ کے اندر جو ہے نا ایتھلیٹکس کراتے تھے, سب ایتھلیٹس ہوتے تھے ہم لوگ جو ہے, اس میں جاگنگ رننگ کے گیمز ہوتے تھے اور اسکپنگ کے گیمز ہوتے تھے, بیڈمنٹن ہوتا تھا وہاں پہ, ٹیبل ٹینس ہمارے اپارٹمنٹ میں ہوتا تھا, ہم ٹیبل ٹینس کھیلتے تھے, اور سوئمنگ کے لیے کلب جاتے تھے. تو کھیل کود میں تو بہت رہے ہیں. میوزک سے کوئی شوق؟ میوزک سے میری کبھی اتنی دلچسپی رہی نہیں, کیونکہ میں نے نوٹ کیا مجھے آج تک کبھی کوئی گانا یاد نہیں ہو سکا, بس سننے کی حد تک جو چل لیا جو دیکھ لیا. میوزک سے آج تک کوئی ایسا نہیں رہا کہ میں خاص طور پہ جاؤں کوئی سی ڈیز لوں. اب تو ویسے بھی ریڈیو ہے, جو بھی چینل آ گیا جو سن لیا. بچپن میں خرم شیر زمان شائع اور ڈرائی تھے کیا؟ شائع اور ڈرائی نہیں, شائع تو میں کبھی بھی نہیں ہوں. ڈرائی؟ میں ہمیشہ جو ہے ایک میں سمجھتا ہوں کہ بہت کانفیڈنٹ انسان ہوں, اور شائنس میں نے زندگی میں کبھی محسوس نہیں کی. ناظرین اتنے وٹھوں था हिकिड़ो ब्रेक खां पोइ खुरम शेर ज़मान साहब सां असांजी ॻाल्हि ॿोल जारी रहंदी. नाज़रीन असीं वापसि आया आहियूं ऐं तहरीक इंसाफ़ जे डिफेंस मां चूंडियल सिंध असेंबली जे मेंबर खुरम शेर ज़मान सां असांजी ॻाल्हि ॿोल जारी आहे. खुरम साहब, आपकी जीत में सोशल मीडिया का कितना किरदार है؟ میری جیت میں سوشل میڈیا کا کیا کردار ہے؟ اچھا دیکھیں رفیق صاحب, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جب میں آیا اور جب مجھے ٹکٹ ملی, وہ 3 مہینے کا شاید عرصہ تھا, اس عرصے کے دوران میں دیکھ نہیں سکا کہ سوشل میڈیا میں ہو کیا رہا ہے. اس سے پہلے میں فیس بک وغیرہ میں اتنا انوالو تھا بھی نہیں, میرا اتنا انٹرسٹ اس کے اندر تھا نہیں. تو اصل معنوں میں پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا کا جو بیک گراؤنڈ تھا, جو کام چل رہا تھا, وہ مجھے الیکشنز کے بعد پتہ چلا. میں اس چیزوں میں اتنا جا نہیں سکا. ایک ہمارا ٹیم ورک تھا جس میں ڈاکٹر الوی تھے, سمر علی خان تھے, میں تھا, اور ہمارے کچھ پارٹی کے سینئرز تھے جو ہمیں لے کے چلتے تھے, جو ہمیں انسٹرکشنز دیتے تھے کہ آج آپ نے کس ایریا میں جا کے جو ہے نا لوگوں سے ملنا ہے, کل آپ نے کہاں جانا ہے, آج صبح آپ نے کیا کرنا ہے, آج آپ نے کہاں کارنر میٹنگ کرنی ہے. تو ہر چیز ہمیں بتائی جاتی تھی, اس کو ہم فالو کرتے تھے. ڈاکٹر الوی بھی اسی طرح سے فالو کرتے تھے, ایم پی سمر علی خان بھی اسی طرح فالو کرتے تھے, اور میں بھی اسی طرح اس کو فالو کرتا تھا. تو جو ہمارا ٹیم ایک پورا ایک ٹیم ہمارا ٹیم ورک جو تھا, اس کی ایک بہت بڑا ہمیں ایک بینیفٹ ملا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر پورے کراچی کے اندر وہ ٹیم ورک ہوتا تو اس میں بہت زیادہ ڈفرینس ہوتا. آپ کتنے کانفیڈنٹ تھے کہ ایم کیو ایم کے مقابلے میں لوگ تحریک انصاف کو ووٹ دیں گے؟ ایم کیو ایم کے مقابلے میں لوگ تحریک انصاف کو ووٹ دیں گے. دیکھیں ایم کیو ایم کا ووٹ بینک تو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہے ہی نہیں نا. آپ اس ووٹ بینک کو بولیں گے جو حقیقتاً ایک ووٹ بینک ہو. میں آپ سے وہی کہوں گا جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, ٹھیک ہے, اور رمضان کے مہینے میں جھوٹ بولنا اچھی بات نہیں ہے. جس بوتھ میں مجھے 1200 ووٹ ملے تھے, ادھر جو میرے مخالف ایم کیو ایم کے تھے ان کے 80 ووٹ تھے یا 100 ووٹ تھے. جس بوتھ میں میرے 600 ووٹ تھے وہاں پہ ان کے 20 ووٹ تھے. تو مطلب میں تو حیران تھا کہ لوگوں نے, مطلب میرے اگینسٹ جو ووٹ تھے ان کے 10% ہوں گے زیادہ سے زیادہ, 90% میرا اور ان کے ووٹ کا ڈفرینس تھا. میری کیلکولیشن کے حساب سے میں نے 55 یا 60,000 شاید ووٹس لیے ہوں گے, لیکن جو الیکشن کمیشن نے رزلٹ دیا وہ میرے خیال سے 32,000 کا ووٹ دیا, ابھی بھی پھر بھی 20,000 کا فرق تھا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت اتنی زیادہ ہے, اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو, عمران خان کو اتنی عزت دی ہے, تو کوئی تو بات ہوگی کہ لوگوں نے اتنا ان کو ووٹ دیا ہے. 47 ڈگری کے ٹیمپریچر میں لوگ اس کو کھڑے ہو کے سنتے ہیں, اور یہ وہ شخص نہیں, یہ وہ پارٹی نہیں ہے جو اپنے جلسوں کے اندر لوگوں کو بسوں میں زبردستی بٹھا کے لے کر آتی ہے. یہ وہ پارٹی نہیں ہے کہ گزرتے ہوئے لوگوں کو زبردستی جو ہے زمین پہ بٹھا دیا جاتا ہے کہ آپ آئیں اور ہمارے جلسوں کے اندر بیٹھیں. ہم ایک آزاد پارٹی ہیں, ہم نے کبھی کسی کو زبردستی اپنے جلسوں کے اندر نہیں لے کر آیا. ہمارے پاس ہمارے جلسوں کے اندر لوگ خود اپنے شوق سے آتے ہیں, اور بہت کامیاب جلسے ہوتے ہیں ہمارے.
तहरीक इंसाफ ने जो वायदे किए थे अपने कॉन्स्टिट्यूंसी के अपने वोटर्स से, अपना जो आपका इलेक्टोरल कॉलेज था उनके साथ, उसको निभाने में क्या परफॉर्मेंस है एक साल के अंदर? देखिए, अगर आप हमारी बात करें कराची के अंदर तो हम तो उसमें नाकाम हैं। उसकी वजह नाकामी की ये है कि 8 महीने पहले चीफ मिनिस्टर साहब ने हमसे वादा किया था और हमें लेटर दिया था कि हर एमपीए को हम 4-4 करोड़ रुपए देंगे जो अपने एरिया में डेवलपमेंट काम कराएं। तो उन 8 महीने में रफ़ीक साहब हमने लोगों से मुलाकातें की, उनसे मिला, उनसे पूछा कि आप अपने इलाके में क्या काम कराना चाहते हैं। हमने उसकी PC1 तैयार कराई, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के धक्के खाए, बहुत मुश्किल प्रोसीजर्स थे, उनको पूरा किया। जब PC1 रेडी हो गई तो 8 महीने बाद सीएम साहब कहते हैं कि हमें आपको देने के लिए कुछ भी नहीं है। तो देखिए, यहाँ पे तो हमें फेल इन्होंने कर दिया और ये इसके अंदर कामयाब भी हो गए। लेकिन उसके अलावा हमने इनको हर सतह में मारा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल के दौरान मैंने अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में लोगों से रोज़ाना की बेसिस पे अलग अलग इलाकों में उनसे मुलाकातें की हैं और उनके मसाइलों के हल भी बहुत ज़्यादा निकाले हैं और लोगों के अंदर मैंने ये शऊर पैदा किया है, ये बात उनको समझाई है कि जैसे पाकिस्तान के अंदर एक रिवायत है कि यहाँ पे काम उसी के होते हैं जिसकी सोर्स होती है। तो मैंने लोगों के अंदर एक ऐसी अंडरस्टैंडिंग पैदा की है, अपने ऑफिस में एक ऐसी रौनक पैदा की है कि लोगों के जो काम हों वो मेरे पास आएँ, मैं उनके हर जायज़ काम के लिए तैयार हूँ करने के लिए। तो बहुत बेशुमार कामों के लिए लोग आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह एक फ़ोन उठा के हम उनके काम कर लेते हैं। लेकिन कोई नाजायज़ काम मैं कभी किसी का नहीं करता हूँ। जो भी काम होगा वो लीगल काम होगा। कोई किसी को परेशान कर रहा है, कोई नाजायज़ किसी को तंग कर रहा है, किसी के थाने के नाजायज़ मसाइल हैं और किसी के वाटर बोर्ड के मसाइल हैं कि पानी नहीं आ रहा है, किसी की बिजली के मसाइल हैं कि किसी के बिल ज़्यादा आए हुए हैं, किसी के यहाँ स्ट्रीट लाइट नहीं जल रही है, किसी के यहाँ गटर बह रहे हैं, किसी के यहाँ कचरे नहीं उठ रहे हैं। सिविक इश्यूज़ इतने ज़्यादा हैं कि आप सोच नहीं सकते हैं। मतलब ये जो मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी है NA 250 के अंदर PS 112, ये वो कॉन्स्टिट्यूंसी है कि जिसके बारे में कहा जाता है कि पूरे पाकिस्तान को कराची चलाता है। तो जनाब, कराची की जो कॉन्स्टिट्यूंसी NA 250 PS 112 113 है, ये वो लोग हैं जो कराची के सबसे बड़े टैक्स पेयर्स हैं। खुर्रम शेर जमान का एज MP सिंध असेंबली में क्या परफॉर्मेंस है? बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है और मेरे ख़्याल से ये बेहतर आप लोग बताएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत रेजोल्यूशंस मूव किए मैंने, बहुत कॉल अटेंशंस डाली हैं, सवाल जवाब डाले हैं। कराची और सिंध के हर इशू के ऊपर मैंने आवाज़ उठाई है। मुझे नहीं याद कि कोई भी असेंबली का ऐसा दिन हो जिसमें मेरी आवाज़ ना उठी हो। और बहुत बार ऐसा महसूस होता है कि हमारे स्पीकर और हमारी जो मैडम स्पीकर हैं वो कभी कभार हमें बारी भी नहीं देती हैं कि हर बात पे ये हाथ उठा देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम असेंबली के अंदर 4 हैं, लेकिन इतना आपको बताऊँ इन सारों के ऊपर बहुत भारी हैं। खुर्रम शेर जमान साहब, आपकी जीत में नौजवानों का कितना किरदार था? क्योंकि तहरीक इंसाफ कहते हैं कि नौजवानों की जमात है। देखिए, नौजवानों की जमात तो है, लेकिन अगर आप मुझसे पूछेंगे तो रफ़ीक साहब, मैंने तो जो अपनी आँखों से देखा है कि मैंने बुज़ुर्गों को भी बहुत देखा है, मिडिल एज के लोगों को भी मैंने बहुत देखा है। हाँ, नौजवानों का ये हाथ ज़रूर है कि उन्होंने इलेक्शन रेस के अंदर बहुत मेहनत की है, बहुत काम किया है। हालांकि बहुत जुल्म हुआ है इनके साथ। इलेक्शन बूथ के अंदर इनको थप्पड़ मारे गए, इनके सरों के बंदूक रखे गए, इनको रात को बाथरूमों के अंदर बंद किया गया, हमारी बहनों के सामने कपड़े उतारे गए, जो गंदी से गंदी जो हरकतें कोशिशें कर सके इन्होंने करा। लेकिन देखें कि इज्जत जो है, इन्होंने क्या जो अपोजिशन में दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज थी उन्होंने ये हरकतें करी हैं। आपके इशारे MQM की तरफ हैं? देखिए, MQM भी हो सकती है, इसके अंदर बाकी पार्टीज भी होती हैं, कि खाली MQM नहीं थी और भी पार्टीज थी। लेकिन आप बेहतर समझते हैं कि कराची में अपने आप को कौन ज़्यादा बड़ा समझता है और ये कौन कर सकता है। तो मैंने आपको ये लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर लिए कि ये तक आवाज़ें आती थी कि औरतों के बूथों के अंदर लड़के जाके अपने कपड़े उतार देते थे ताकि औरतें बाहर भाग के आ जाएँ। तो देखें कि इज़्ज़त देना, इज़्ज़त लेना, इक़्तिदार देना, ताकत देना, ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ के अंदर है। अल्लाह ताला हर इंसान को आज़माता है। जो इंसान गलत रास्ते इक़्तिदार मांगता है, अल्लाह ताला उसको गलत रास्ते भी देता है। जो सही रास्ते इक़्तिदार मांगता है, ताकत मांगता है, अल्लाह उस रास्ते भी देता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सही रास्ते मिली है और आने वाले वक्तों के अंदर आप देखेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंशाअल्लाह ताला फेडरल गवर्नमेंट में भी हुकूमत होगी और सिंध के अंदर भी हुकूमत होगी और वक्त हमारा ही होगा। क्योंकि देखें, लोग अब बहुत फ़र्क आ गया है। आप जैसे लोग जो हैं मीडिया के अंदर बैठे हुए, आप जैसे लोग जो हैं लोगों को अच्छे बुरे की उन्होंने उनको तमीज़ सिखा दी है। आप जैसे लोगों ने लोगों को ये बता दिया है कि अपने हक़ के लिए खड़ा होना है। लोगों ने देख लिया है, लोगों ने समझ लिया है,
لوگوں نے جان لیا ہے کہ کون زندہ ہے اور کون مر گیا ہے. جو مر چکا ہے اب اس کے نام پہ ووٹ آپ نہیں لے سکتے ہیں. اب لوگوں کو کام چاہیے ہے. آنے والے الیکشنز میں جو پرفارمنس دکھائے گا, اگر تحریک انصاف نے کے پی کے اندر پرفارمنس دکھائی تو آئندہ کی حکومت تحریک انصاف کی ہوگی. پنجاب میں اگر نون لیگ نے دکھائی تو ان کی ہوگی, اور سندھ میں اگر پیپلز پارٹی نے دکھائی تو ان کی ہوگی. ورنہ مجھے نظر نہیں آتا ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی پرفارم نہیں کرے گی وہ کام نہیں کر سکتی ہے. नाज़रीन, हिते वठूं था हिकिड़ो ब्रेक, ऐं ब्रेक खां पोइ खुरम शेर ज़मान सां असांजी ॻाल्हि ॿोल जारी रहंदी. नाज़रीन, असीं वापसि अची विया आहियूं ऐं खुरम शेर ज़मान सां असांजी ॻाल्हि ॿोल. खुरम शेर ज़मान साहब, तहरीक इंसाफ ने अपनी जीत के लिए एजेंडा फॉर चेंज का स्लोगन इंट्रोड्यूस किया, लेकिन जब फैसले करने का वक्त आया तो एजेंडा फॉर चेंज नज़र नहीं आया. क्या आपके ऊपर आप किस बात से कन्विंस थे कि आपने सिंध असेंबली में लीडर ऑफ अपोजिशन के लिए एक ऐसी पार्टी को वोट दिया जो एक रवायती और वडेरों और पीरों की पार्टी है? देखिए, हमने इंसाफ का साथ दिया ना. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इंसाफ की पार्टी है. बात आती है फंक्शनल लीग की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की. अगर सीटें देखी जाएँ तो फंक्शनल लीग की नून लीग से ज़्यादा हैं, ठीक है. और वैसे भी अगर आप देखें तो नून लीग के अंदर कुछ जो हैं आज़ाद उम्मीदवार थे, जीते हुए आए हैं. तो हक तो फिर फंक्शनल लीग का बना, हक तो फंक्शनल लीग का बना. नून लीग का किस तरीके से हक बना? पहली चीज़ तो उनके पास सीटें भी ज़्यादा नहीं है. दूसरी बात, जो उनके पास हैं वो भी गिने चुने उन्होंने उठा के एक दूसरे के साथ मिलकर हमें किया हुआ है. तो हम समझते हैं कि जिसका हक है उसको हक मिलना चाहिए. और शहरियार महर को हमने सपोर्ट किया, तो हम समझते हैं कि बाकी सब में वो एक बेहतर जो है परफॉर्म वो कर सकेंगे. वो आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरा है? देखिए, मैं तो पाकिस्तान में मौजूद नहीं था, मैं उम्रे पे गया हुआ था, बच्चों के साथ वेकेशंस पे गया हुआ था. तो अब जब से इन्होंने हल्फ उठाया उसके बाद मैं अभी तक असेंबली गया नहीं हूँ. मतलब 20-21 दिन में मौजूद नहीं था. उस दौरान खाली 5 या 6 बजट के इजलास हुए थे. तो अब नेक्स्ट सेशन स्टार्ट होगा तो नज़र आएगा क्या परफॉर्मेंस है. और ज़ाहिर अगर परफॉर्मेंस नहीं होगी तो हमारा हक बनता है, हमारा राइट है, हम उनको प्रेशराइज करेंगे एंड विल मेक श्योर कि ही परफॉर्म्स. आपको थ्रेट्स भी हैं? हाँ, मुझे थ्रेट्स बिल्कुल हैं और इलेक्शन के वक्त से थ्रेट्स हैं. किस किस्म की? बस कहा जाता है, बहुत सी जगहों से आवाज़ें आती हैं कि एहतियात करें, ख्याल करें, बगैर सिक्योरिटी के आप ना जाएं. लेकिन देखें, मैं आपसे एक बात बताऊं कि ज़िंदगी और मौत जो है वो अल्लाह के हाथ में है. हमारी ज़िंदगी अल्लाह की अमानत है. हमारे दिल में अगर खौफ खुदा रहेगा तो खौफ इंसान जो है वो कभी भी नहीं आ सकता है. और मेरी रफ़ीक भाई ये सोच है कि हो सकता है कि मेरी ज़िंदगी का आज आखिरी दिन हो, लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि मेरी ज़िंदगी शायद 25 साल के बाद फ़लाँ दिन फ़लाँ वक्त लिखी हुई है. तो मैं उस आज के दिन से लेके उस वक्त तक मैं क्यों डरूं? तहरीक इंसाफ में तो कहा जाता है बहुत सारी ग्रुपिंग से, आप कौन से ग्रुप से? मेरा ग्रुप एक ही है, उस ग्रुप का नाम इमरान खान है. और मैं आपसे बताऊं कि कुछ चीज़ें होती हैं जैसे जो मैं भी नोट करता हूँ पार्टी के बारे में, कुछ चीज़ें मुझे समझ में भी नहीं आती हैं. तो मैंने एक चीज़ समझी कि ये तहरीक इंसाफ जो है एक बहुत ही जमहूरी पार्टी है, बहुत आज़ाद पार्टी है, और हर शख्स को चेयरमैन साहब ने इख्तियारात दिए हुए हैं. मतलब कि वो कहते हैं कि अगर तुम्हें पता है कि तुम ठीक की तरफ चल रहे हो, तुम्हारा फ़ैसला सही है, तुम गलत जो है काम नहीं कर रहे हो, तो तुम्हें हर चीज़ की इजाज़त है. मतलब मैं भी अगर अपने चेयरमैन से पूछता हूँ किस तरह मैं ये करना चाहता हूँ, तो वो हमेशा कहते हैं खुर्रम वाई नॉट, करो जाके, जो अच्छा काम करना चाह रहे हो, नेकी करना चाह रहे हो, इंसानियत की खिदमत करना चाह रहे हो, करो. तो हमारी पार्टी जो वो डिक्टेटर वाली पार्टी नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बंदूक वाली पार्टी नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नौकरी देने वाली पार्टी नहीं है. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ एक रोशन पाकिस्तान की पार्टी है जिसमें हर शख्स जो है अपनी ज़ात से, अपनी जेब से पैसा लगाता है. मैं आज तक अपने हलके में बहुत सी जगहों में दफ्तर नहीं खोल पाया हूँ. उसकी वजह यह है कि मेरे पास पैसा नहीं है कि मैं जगह जगह दफ्तर खोलूँ. लड़के मुझे कहते हैं सर झंडे लगाएं, कि उसके लिए हमारे पास इतने पैसे नहीं होते हैं. अफ्तार पार्टियाँ करें, उसके लिए नहीं होते हैं. तो देखें, हम गलत रास्ता इख्तियार नहीं करते, हम लोगों से भत्ता नहीं लेते हैं, हम पथारे नहीं लगाते हैं, हम चाइना कटिंग नहीं करते हैं, हम कब्ज़े नहीं करते हैं, हम ऐसा गलत काम नहीं करते हैं. हम ये ज़्यादा पसंद करेंगे कि हमारे दफ्तर ना खोलें, हम अफ्तार पार्टियाँ ना कराएं और हम कॉर्नर मीटिंग ना कराएं, हम उसमें ज़्यादा खुश हैं.
کم سے کم 5 سال کے بعد اگر یہ حکومت رہتی ہے، جو کہ لگتا نہیں رہے گی، لیکن اگر کل کو الیکشنز ہوتے ہیں، لوگ کم سے کم یہ تو کہیں گے کہ ہاں یہ اپوزیشن کے اندر تھے، زیادہ کام نہیں کر سکے لیکن کم سے کم کرپشن تو نہیں کری، ملک کو نقصان تو نہیں پہنچایا، اس پہ تو فخر ہوگا ہمیں۔ تحریک انصاف اور باقی جماعتوں میں کیا فرق ہے؟ زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ اب تک جو چیزیں میں نے اس سے پہلے والی اسٹیٹمنٹ میں آپ کو بتائی ہیں، یہی سب سے بڑا فرق ہے، اس سے زیادہ کیا فرق ہوگا؟ مطلب ہم تو صرف اور صرف پاکستان کو دیکھتے ہیں نا، ہمیں غرض نہیں ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کیا۔ آپ دیکھیں جب سے میڈیا آیا نا، ہر آدمی بس یہ، میں تو کہتا ہوں کہ یہ کانا دجالی، مجھے یہی لگتا ہے، ہر آدمی اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے، نیکی کرتے ہوئے بھی اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اور ہر چیز میں ایسا لگتا ہے کہ ہر انسان جو ہے نا بس میڈیا کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ ہماری پارٹی میں بھی ایسی بات نہیں بولیں گے، ہاں مجھے بھی، میں بھی کبھی کبھار جو ہے نا ایسا محسوس کرتا ہوں کہ میں کہیں پہ کچھ کام کر رہا ہوتا ہوں تو وہاں پہ میڈیا کوریج دینے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن کیا کریں کہ ہمارے پاس تو وہ ذرائع ہیں ہی نہیں کہ ہم اتنا پیسہ خرچ کر کے بینر لگائیں اور کارنر میٹنگ کریں اور افتتاح کریں، کہیں کہیں مجبوری ہو جاتی ہے، لیکن فرق بہت زیادہ ہے، بہت بڑا فرق ہے۔ مطلب میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم سن آف سوئل، کہتے ہیں نا سن آف سوئل، تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر آپ کو سن آف سوئل بہت زیادہ ملیں گے۔ والدین اور بہن بھائیوں کا آپ کی سیاست میں آنے کے بعد کیا رویہ ہے؟ دیکھیں کہ وہی بات ہے کہ کراچی کی سیاست میں اور پورے پاکستان کی سیاست میں بہت فرق ہے، اور میں نے اپنی وائف کو جب بتایا تھا تو میں نے ٹکٹ لینے کے بعد بتایا تھا، اور اس سے پہلے میں نے نہیں بتایا تھا کہ میں جانا چاہ رہا ہوں، اور حالانکہ ٹکٹ لینے سے 15-20 دن پہلے میں عارف الوی صاحب کی کیمپین میں جاتا بھی تھا، میں نے وہ بھی ان کو نہیں بتایا تھا، تو مجھے یقین تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ہوگی، تو میں نے سوچا کہ جب ٹکٹ مل جائے گی تو اس کے بعد ہی بتاؤں گا۔ لیکن میں آپ سے بتاؤں کہ میری وائف نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے، مجھے آج تک جو ہے انہوں نے کسی چیز کے لیے یہ نہیں کہا ہے کہ ایسا نہیں کرو، میری بس یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کو ٹائم دے سکوں، اپنے بچوں کو ٹائم دے سکوں، اور میری فیملی نے بھی مجھے سپورٹ کیا ہے۔ شروع میں بہنیں باہر ہیں، پاکستان سے باہر رہتی ہیں، وہ تھوڑی پریشان ہوئی تھی، لیکن فیملی کا سپورٹ بہت زیادہ ہے، اور میری والدہ کی دعائیں میرے ساتھ جو ہے نا بہت زیادہ ہے۔ مطلب میری زندگی میں ایک سیلف میڈ انسان ہوں، اور میرے پاس آج تک اللہ کا دیا ہوا جو کچھ بھی میرے پاس ہے وہ میری اپنی محنت کا ہے، کچھ میں نے کسی سے نہیں لیا۔ والدہ زندہ ہے؟ والدہ میری زندہ ہے، والد کا تو میرا انتقال جب میں کلاس 3 میں تھا جب ہوا تھا، تو والدہ میرے ساتھ بہت اٹیچڈ ہیں، میرے ساتھ رہتی ہیں، میں ان کو اپنے ساتھ رکھتا ہوں اور پوری کوشش کرتا ہوں کہ ان کی زیادہ سے زیادہ خدمت کروں۔ 2 بہنیں ہیں اور 4 بھائی ہیں۔ بچے کتنے ہیں آپ کے؟ میری 2 بیٹیاں ہیں اور 1 بیٹا ہے۔ ان کی تعلیم؟ الحمدللہ، وہ ایک بیٹی میری جو ہیں فرابلز میں پڑھتی ہیں، اور ایک بیٹی اب حق اکیڈمی ہے، اور بیٹا جو ہے وہ میرا بھی چھوٹا ہے، 1.5 سال کا ہے، تو اب وہ کمنگ ایئر کے اندر جو ہے نا انشاءاللہ عید کے بعد وہ بھی جوائن کرے گا۔ ناظرین، ہی ہوا خرم شیر زمان صاحب جنسا اسی کچہری رہی ملکی سیاسی صورتحال، سن ذاتی زندگی، سن پسند ناپسند تے اساں ڳالھايوسي، ان سان گڏو گڏ اسان کي ڏيندا اجازت۔ اللہ واحد۔